अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज का जो टॉपिक है वो पंजाब साउंड सिस्टम रेगुलेशन एक्ट 2015 के तहत जो है ना उसको हम डिस्कस करेंगे। क्योंकि एक क्वेश्चन आया था कि जो पंजाब का जो साउंड सिस्टम का जो स्पीकर जो लाउड स्पीकर का रेगुलेशन है उसका सिर्फ मस्जिदों की हद तक महदूद है, या ये एक्ट जो है ना ये जो सब्जियों वाले जो रेडियो वाले जो स्पीकर लगा के लोगों को तंग करते हैं और ऊंची आवाज में गलियों में जाके शोर करते हैं, ये उनके ऊपर भी लागू होता है। तो इस बारे में इस रेगुलेशन एक्ट इस एक्ट को जो है ना वो डिस्कस करना जरूरी था। तो उसके लिए जो है ना वो हम देखते हैं कि ये जो एक्ट है ना पंजाब साउंड सिस्टम रेगुलेशन एक्ट 2015 में ये बनाया गया था, और इसका मकसद ये था कि जो स्पीचेस जो हेटफुल स्पीचेस होती हैं और जो जुमा के दौरान जुमा के खुतबा के बाद जो मौलाना हजरात जो एक दूसरे के ऊपर तनकीद और वगैरह करते हैं और दूसरे फिरके के ऊपर, और उसके बाद फिर लड़ाई झगड़े होते हैं, जो इसके पीछे जो बैक एंड पे ये कॉन्सेप्ट था। और इसके अलावा जो है ना वो जो सुबह के टाइम पे जो मौलाना हजरात मस्जिदों वाले या कोई मौजन जो स्पीकर लगा के चंदा वगैरह इकट्ठा करते हैं, तो उनको जो है ना इस किस्म की प्रैक्टिस जो है ना वो रोकने के लिए जो है ना ये बिल जो है ना ये एक्ट जो है ना ये पास किया गया था। ये नवाज शरीफ गवर्नमेंट थी 2015 में, उन्होंने ये पास किया था। पंजाब में शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट थी और मोहतरम शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आला थे, तो उन्होंने ये एक्ट जो है ना ये पंजाब असेंबली से पास करवाया था। और इसमें जो है ना ये जो सेक्शन 3 है गालबन, या मैं उसमें जो है ना ये वाज़िया तौर पे क्लियर किया गया है कि किस किस मकसद के लिए जो है ना ये बनाया गया है। ये सेक्शन 4 जो रेगुलेशन ऑफ साउंड सिस्टम है, सेक्शन 4 है इसका जो रेगुलेशन ऑफ साउंड सिस्टम है, उसमें ये बताया गया है कि ये जो है ना किसी भी जगह पे किसी भी पब्लिक प्लेस पे या कोई ऐसा साउंड सिस्टम आप यूज नहीं कर सकते कि जो पब्लिक न्यूजेंस पैदा करे, जो अवाम को तंग करे, जो लोगों के आराम में खलल पैदा करे, उस किस्म का साउंड सिस्टम आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। और जो आप इंटरनल साउंड सिस्टम इस्तेमाल करेंगे उसका एरिया इन्होंने फिक्स किया है कि जो 10 यार्ड्स यानी कि 10 यार्ड्स तक उसकी हल्की फुल्की आवाज जो है ना वो जा सकती है, उसके अलावा नहीं जा सकती। जो इंटरनल साउंड सिस्टम आपने मस्जिदों में या इबादत गाहों में या चर्चेज में गिरजाघरों में या जो भी इबादत गाहें हैं उनमें जो आपने इस्तेमाल करना है, तो वो जो है ना वो 10 यार्ड्स तक उसकी आवाज जो है ना वो 10 गज यानी कि बिल्कुल आप करीब ही कह लें कि थोड़ा ये 30 फुट का फासला बनता है, तो वहां तक आपकी आवाज जाएगी। तो डेफिनेटली वो जब 30 गज तक आप उसको कंट्रोल करेंगे तो वो बाहर बिल्कुल स्लो आवाज जाएगी, लोगों को डिस्टर्बेंस नहीं होगी। तो ये रेडियां और ये जो दूसरे ये सारे इस खाते में आते हैं, क्योंकि ये लोग जो है ना ये गलियों में जाके ऊंची आवाज में स्पीकर लगा के जिस वक्त अनाउंसमेंट्स करते हैं अपनी सब्जियों की या फ्रूट्स की या और दीगर चीजों की अनाउंसमेंट्स करते हैं, तो वो इसी खाते में आते हैं। लेकिन इसके लिए इंस्पेक्शन इन्वेस्टिगेशन किसने करनी है? पुलिस थाने के इंचार्ज ने, जिसने चेक करना है, या कोई बंदा उसको एप्लीकेशन मूव करे या कोई उसको बताए या कोई 15 पे कॉल करके उनको बताए कि यहाँ पे इस तरीके से स्पीकर लगा के ये शोर कर रहे हैं, तो उस वक्त वो जो है ना वो उसमें दखल अंदाजी कर सकते हैं। इसमें थोड़ी सी जो है ना वो प्ली दी गई है, थोड़ा सा इसमें जो है ना वो बताया गया है कि आप किस वक्त इस्तेमाल कर सकते हैं। आप एक तो अजान के वक्त जो है ना वो उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, जो बैरूनी जो आपका है लाउड स्पीकर जो है ना जो लोगों को अजान की आवाज सुनाने के लिए। इसके अलावा जो अरेबिक खुतबा है जुमा का और ईद का, वो भी आप जो है ना वो लाउड स्पीकर पे उसको सुना सकते हैं। लेकिन जो तकरीर है उर्दू में आपने जो तकरीर करनी है, मौलाना साहब ने जो उर्दू में तकरीर करनी है, वो आप इसमें लाउड स्पीकर पे उसको जो है ना वो नहीं सुना सकते लोगों को, बाहर के लोगों को। वो इंटरनल आप सिस्टम जो है ना वो लगा लें, जिसके लिए 10 यार्ड्स का जो है ना वो फिक्स किया गया है उसका फासला, के वहां तक आवाज जानी चाहिए, उससे ज्यादा नहीं जानी चाहिए। तो इसके अलावा जो ये गलियों में फिरते हैं जो इनको बकायदा है इनका, लेकिन उनके पास ये है कि वो एक गली से दूसरी गली से तीसरी गली, वो उनको कोई रिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकता, क्योंकि हमारा सिस्टम ऐसा नहीं है हमारे मुल्क में कि अब कोई पुलिस वाला वो ढूंढता तो थोड़ा फिरेगा कि वो मैं ढूंढूं जाके कि कहाँ पे लाउड स्पीकर लगा के कोई रेडी वाला जो है वो कर रहा है।
اگر منڈیوں میں یا کسی ایک فکس جگہ پہ کسی نے کوئی اسپیکر لگایا ہوا ہے، یا یہ جو ٹرالیوں کے اوپر اتنی سپیڈ سے، ٹریکٹروں کے اوپر اتنا اونچی آواز سے گانے لگا کے گاؤں سے یا شہروں سے گزرتے ہیں تو لوگوں کو ڈسٹربنس ہوتی ہے، یہ اسی ایکٹ میں آتے ہیں اور ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے، لیکن وہ اس وقت ہوگا جس وقت کوئی شخص پولیس کو اطلاع کرے گا اور وہ پولیس جو ہے نا وہ ایمانداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہ اس اطلاع کے اوپر عمل درآمد کرے گی۔ لیکن یہاں پہ تو ایسا سسٹم ہے ہی نہیں۔ آپ سب کو پتہ ہے کہ ہمارا آگے کا آگے بگڑا ہوا ہے، اوپر سے لے کے نیچے تک کوئی کسی کو اتنا مسئلہ ہی نہیں ہے۔ جس مقصد کے لیے یہ بنایا گیا تھا وہ مقصد ابھی تک ویسے ہی چل رہے ہیں، لوگ چندے بھی صبح اٹھ کے مانگ رہے ہیں اور ڈسٹرب بھی کر رہے ہیں لوگوں کو، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ٹرالیوں پہ چل رہے ہیں، ٹریکٹروں پہ چل رہے ہیں، گاڑیوں میں، موٹر سائیکلوں پہ لوگ اونچی آواز میں جو ہے نا وہ رکشوں پہ لگا کے گانے، تو وہ چنکیوں پہ لگا کے گانے تو وہ گزرتے ہیں شہروں سے، تو اس پہ عمل درآمد نہیں ہے۔ لیکن لا جو ہے نا یہ ایکٹ جو ہے نا یہ اچھا ہے، یہ ذہنی سکون کے لیے ہے آپ لوگوں کے، کہ آپ لوگ اگر گھر میں کوئی بندہ آپ ریسٹ کر رہا ہے تو باہر اسپیکر لگا کے کوئی اونچی آواز میں گانے لگا دیتا ہے یا اونچی آواز میں کوئی اور چیزیں شروع کر دیتا ہے، تو اس کے لیے یہ ضرور یہ اچھی چیز ہے۔ اچھا، اب اس کے آ جاتے ہیں کہ اس کا یہ کمپاؤنڈیبل بھی ہے، یعنی کہ اگر آپ کے اسپیکر پکڑا جاتا ہے تو یہ آپ کا جو متعلقہ تھانے کا ایس ایچ او ہے نا وہ اسی وقت اس کو جو ہے نا وہ کمپاؤنڈ بھی کر سکتا ہے، یعنی اس کو ختم کر سکتا ہے، آپ سے 25,000 روپیہ فائن لے کے تو وہ آپ کو چھوڑ سکتا ہے، اور وہیں پہ ہی وہ یہ کمپاؤنڈیبل آفینس ہے، لیکن نان بیلیبل ہے، اس کی بیل نہیں ہے۔ اسی لیے یہ ہوتا ہے کہ جس وقت یہ مجسٹریٹ صاحب کے پاس جاتا ہے کیس تو مجسٹریٹ اس کو فائن کرتا ہے 25,000 روپے اور اس کو پھر چھوڑ دیتا ہے، وہ فائن لے کے چھوڑ دیتا ہے۔ تو لیکن اگر ایک دفعہ ایک بندے کے خلاف یہ اوفینس ہو گیا اور وہ چارج ہو گیا 25,000 روپے، تو دوسری دفعہ وہ کمپاؤنڈ نہیں ہوگا، پھر اس کو جو ہے نا وہ اس کا کیس بھگتنا پڑے گا اور اس کیس میں آگے جانا پڑے گا۔ تو یہ اس میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ آپ کی کنفیوژن یہ دور ہونی چاہیے کہ یہ صرف مسجدوں کے لیے بنایا گیا، نہیں، مسجدوں کے لیے نہیں بنایا گیا، یہ ہر قسم کے لاؤڈ سپیکر پبلک پلیسز کے اوپر جو استعمال ہوتے ہیں، یا جو اسکولوں کے سامنے یا کوئی ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس جو ہیں ان میں ڈسٹربنس پیدا کرنے کے لیے، ان کے ارد گرد جو کوئی مسجدیں ہیں یا کوئی ایسا کوئی ادارے ہیں جو وہ لگا لیتے ہیں اسپیکر، اور اس کے علاوہ جو ہاسپٹلز ہیں، ہاسپٹلز کے ارد گرد کوئی ایسا شور شرابہ نہیں ہونا چاہیے۔ ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے یہ قانون بنایا گیا تھا، تو یہ ہر ایک چیز کے اوپر لاگو ہے اور ابھی تک یہ امپلیمنٹڈ ہے، اس لیے اس چیز کو سمجھیں۔ اور اگر آپ کو کوئی اسپیکر لاؤڈ اسپیکر لگا کے کوئی اونچی آواز میں شور کر کے ڈسٹرب کرتا ہے تو آپ کے پاس مکمل اختیار ہے کہ آپ 15 پہ کال کریں یا پولیس کو کمپلینٹ فائل کریں، اور وہ اس کے اوپر جو ہے نا وہ ایکشن لے گی اور آپ کا جو ہے نا وہ اس کا مداوع ہوگا، آپ کے جو کمپلینٹ ہے اس کو سالو کرے گی۔ بہت شکریہ۔